बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदीद। मैं हूं एहतशाम रहमान। हेडलाइंस आप जान चुके। खबरनामे का आगाज करते हैं ब्रेकिंग न्यूज से। सिंध में सेनेट इंतखाबात के लिए टिकट करोड़ों रुपए में जारी करने की आवाजें उठने लगी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा लियाकत जतोई ने अपनी ही पार्टी क़यादत पर इल्जामात लगा दिए हैं। दादू में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए लियाकत जतोई ने इल्जाम लगाया कि सैफुल्ला अबड़ो को सेनेट का टिकट 35 करोड़ रुपए में फरोख्त किया गया और गवर्नर हाउस में ये सौदेबाजी हुई। लियाकत जतोई के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को खत लिख दिया है। लियाकत जतोई ने नजरअंदाज किए जाने पर पार्टी से अलहदगी का इंदिया भी दे दिया है। 26 फरवरी को पार्टी रहनुमाओं समेत अपने साथियों का इजलास बुलाने का भी ऐलान कर दिया है। पीटीआई में एक और बगावत सामने आई है और आपको खबर दे रहे हैं लियाकत जतोई के हवाले से, जिन्होंने अहम इंकिशाफ किया है और सिंध के अंदर आवाजें उठने लगी हैं। सिंध में सेनेट इंतखाबात के लिए टिकट करोड़ों रुपए में जारी करने की आवाजें उठने लगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा लियाकत जतोई ने अपनी ही पार्टी क़यादत पर इल्जामात लगा दिए हैं। दादू में आज उन्होंने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए लियाकत जतोई ने इल्जाम लगाया कि सैफुल्ला अबड़ो को सेनेट का टिकट 35 करोड़ रुपए में फरोख्त किया गया है और गवर्नर हाउस में यह सौदेबाजी हुई है। लियाकत जतोई के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को इस सिलसिले में उन्होंने खत लिख दिया है। लियाकत जतोई ने नजरअंदाज किए जाने पर पार्टी से अलहदगी का इंदिया भी दे दिया है। 26 फरवरी को पार्टी रहनुमाओं समेत अपने साथियों का इजलास भी बुलाने का ऐलान कर दिया है। और दूसरी जानिब शहबाज गिल ने लियाकत जतोई के इल्जामात को मुस्तरद कर दिया है। कहते हैं कि नैब ज़दा जतोई ख्वाम-ख्वाह के इल्जामात लगा रहे हैं, सबूत हैं तो सामने लाएं। सैफुल्ला अबड़ो हितक इज्जत का केस करेंगे। आपको आगाह कर रहे हैं लियाकत जतोई के इल्जामात पर अब रद्द-ए-अमल सामने आया है शहबाज गिल की जानिब से। शहबाज गिल ने लियाकत जतोई के इल्जामात को मुस्तरद कर दिया है। कहा है कि नैब ज़दा जतोई ख्वाम-ख्वाह के इल्जामात लगा रहे हैं, उनके पास अगर कोई सबूत हैं तो वो सामने लाएं। सैफुल्ला अबड़ो उन पर हितक इज्जत का केस करेंगे। शुमाली वज़ीरिस्तान से अहम खबर है। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन कलदम तंजीम का अहम रुकन हसन उर्फ सजना मारा गया है। ISPR के मुताबिक हसन उर्फ सजना गुज़श्ता रोज 4 ख्वातीन के कत्ल में मुलविस था। मौके से असलहा बरामद किया गया है। दहशतगर्द इगवा, भत्ताखोरी और बारूदी सुरंगे बनाने में मतलूब था। आपको ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं, अहम खबर से आगाह कर रहे हैं शुमाली वज़ीरिस्तान से। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में सिक्योरिटी फोर्सेज ने ऑपरेशन किया है और कलदम तंजीम का अहम रुकन और दहशतगर्द हसन उर्फ सजना मारा गया है। ISPR के मुताबिक हसन उर्फ सजना गुज़श्ता रोज 4 ख्वातीन के कत्ल में भी मुलविस था। मौके से असलहा बरामद कर लिया गया है। दहशतगर्द इगवा, भत्ताखोरी और बारूदी सुरंगे बिछाने के कई मुकदमात में मतलूब था। आगे बढ़ते हैं और बात हो जाए वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरे श्रीलंका की। वज़ीर आज़म इमरान खान का श्रीलंका में पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है। लंदन हम मनसब महिंदा राजापाक्सा से उनकी वान ऑन वान मुलाकात हुई है। दो तरफा ताल्लुकात के फरोग और खित्ते की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान का श्रीलंका पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया, तोपों की सलामी भी दी गई। पाकिस्तान और श्रीलंकन क़यादत के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात हुए। पाकिस्तानी वफ्द की क़यादत वज़ीर आज़म इमरान खान जबकि श्रीलंकन वफ्द की क़यादत वज़ीर आज़म महिंदा राजापाक्सा ने की। मुज़ाकरात में तिजारत, सरमायाकारी, सेहत, तालीम, ज़राअत, साइंस और टेक्नोलॉजी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान मुफाहमती याददाश्तों पर भी दस्तखत किए गए हैं। कौमी असम्बली में बच्चों को जिस्मानी सजाएं देने की ममानियत का बिल मंजूर कर लिया गया है। बिल का इत्तलाक वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद की हद तक होगा। कौमी असम्बली में बिल नून लीग की रुकन महनाज अकबर अजीज ने पेश किया था। बिल के मतन के मुताबिक काम करने की जगह और तालीमी इदारों में बच्चों पर जिस्मानी तशद्दुद की ममानियत होगी। बिल के मतन में कहा गया है कि सरकारी और गैर सरकारी तालीमी इदारों, मदारिस, ट्यूशन सेंटर्स में भी बच्चों पर तशद्दुद की ममानियत होगी। बच्चे के खिलाफ किसी किस्म की तादीबी कार्रवाई में जिस्मानी तशद्दुद शामिल नहीं होगा। बिल में कहा गया कि बच्चों पर तशद्दुद के मुर्तकिब अफराद को नौकरी से फारिग करने की इंतहाई सजा भी दी जा सकती है।
जबरी रिटायरमेंट, तनज़ुली और तनख्वाह में कटौती की सजा भी दी जा सकेगी। जिस्मानी तशद्दुद के खिलाफ शिकायत के लिए वफाकी हुकूमत तरीक़ाकार वज़ा करेगी। इस बिल के मतन में हिदायत की गई है कि निजी तालीमी इदारों में बिल पर अमल के लिए हुकूमत तरीक़ाकार वज़ा करे। आगे बढ़ते हुए आपको खबर देगी डस्का के हवाले से। मरियम नवाज कहती हैं कि हल्का NA-75 डस्का इलेक्शन से मुतालिक सच बता दिया जाए वरना फिर मुझे बताना पड़ेगा। मरियम नवाज ने अपने ट्वीट में दावा किया है कि 2 अफराद के नाम मेरे पास आ चुके हैं। ये धांधली नहीं, मुनज़्ज़म ऑपरेशन था जो आला सतह से मैनेज हुआ। इलेक्शन कमीशन का अमला अगवा करके पूरी रात एक मुकाम पर रखा गया। तहरीक इंसाफ के सरकर्दा अराकीन की मौजूदगी में नताइज तब्दील कराए गए। लीगी रहनुमा मरियम नवाज ने सवाल उठाया कि 14 घंटे बाद उनका अचानक बाजमात वारिद हो जाना निचले लेवल का काम है। और इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने मुस्लिम लीग नून के रहनुमा परवेज रशीद को सेनेट इलेक्शन के लिए नाअहल करार दे दिया है। लाहौर हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्राइब्यूनल के सिंगल रुकनी बेंच जस्टिस शाहिद वहीद ने परवेज रशीद के वकील के दलाइल सुनने के बाद यह फैसला सुनाया और रिटर्निंग अफसर के फैसले को बरकरार रखा। फैसले के बाद लाहौर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए परवेज रशीद ने कहा कि पंजाब हाउस की इंतजामिया इंसाफ वालों की इंतजामिया है। बेबुनियाद इल्जाम पर नाअहल कर दिया गया। सेनेट रुकन बनूं या ना बनूं, इनको बेनकाब जरूर करता रहूंगा। हाथ से लिख के कुछ ड्यूज मेरे नाम पर बना दिए गए और उस बुनियाद पे मेरे खिलाफ ऑब्जेक्शन रेज किया गया। जब ये बात रिटर्निंग अफसर के इल्म में हम लेके आए तो रिटर्निंग अफसर साहब ने मुझे ये इजाज़त दी कि मैं जो भी क्लेम्स मांगे जा रहे हैं उनका तस्फिया तो बाद में होता रहेगा, लेकिन आप उन पैसों को जमा करा दें। ये उन्होंने फैसले में लिखा कि आप पैसे जमा कराएं ताकि मैं आपके नॉमिनेशन ले सकूं। मैंने चेक तैयार किया और पैसे जमा कराने के लिए पंजाब हाउस इंतजामिया के पीछे तलाश शुरू कर दी। पंजाब हाउस इंतजामिया और हुकूमत पंजाब की तमाम इंतजामिया और ये PTI की इंतजामिया है, इंसाफ वालों की इंतजामिया। इंसाफ वालों की इंतजामिया ऐसे गायब हो गई जैसे गधे के सिर से सींग गायब हो जाते हैं। और किसी ने उन ड्यूज को जिनको वो क्लेम करते हैं कि मुझसे उन्होंने लेने हैं, जब मेरे कागज रखवाने हो तो वो कहते हैं कि हमने परवेज रशीद से पैसे लेने हैं, लेकिन जब परवेज रशीद पैसे देने के लिए आता है तो कहता है कि हमने पैसे नहीं लेने। और आज अदालत में आके पंजाब हाउस के जो कंट्रोलर हैं उन्होंने जज साहब के सामने खुद एतराफ किया कि जिस दिन इन्होंने पैसे जमा कराने थे मैं गैर हाजिर था, मैं बीमार था, इसलिए मैंने पैसे नहीं लिए। यानी वो खुद तस्लीम करते हैं कि उन्होंने जानबूझ के। परवेज रशीद को नाअहल करार दे दिया गया है तो दूसरी जानिब वफाकी वजीर फैसल वाडा सेनेट इलेक्शन के लिए अहल करार दे दिए गए हैं। इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने फैसल वाडा के कागजात नामजदगी मंजूर करने पर एतराजात भी मुस्तरद कर दिए हैं और इस तरह से यह फैसला सामने आया है। सिंध हाई कोर्ट में कायम इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर खान मंदोखेल की फैसल वाडा के खिलाफ अपील मुस्तरद कर दी। इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने इलेक्शन कमीशन का फैसला बरकरार रखा। वकील ने कहा कि फैसल वाडा ने किसी किस्म के हकायक नहीं छुपाए, उन्होंने अमरीकी शहरियत तक छोड़ दी थी। कागजात पर एतराजात खिलाफ कानून है। वकील रशीद रिजवी ने मौक़िफ़ अपनाया कि फैसल वाडा ने इंतखाबात के बाद अमरीकी शहरियत तर्क की, वो सेनेट इलेक्शन के लिए अहल नहीं। 2018 के इंतखाबात में फैसल वाडा ने अमरीकी शहरियत का जिक्र नहीं किया। ये कहना गलत है कि फैसल वाडा ने हकायक नहीं छुपाए। अदालत ने तमाम एतराजात मुस्तरद करके फैसल वाडा को इलेक्शन के लिए अहल करार दे दिया। सेनेट इंतखाबात से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर समाअत मुकम्मल होने का इम्कान है। चीफ जस्टिस जनाब गुलजार अहमद रिमार्क्स दी हैं कि इलेक्शन के हवाले से पाकिस्तान और आयरलैंड का आइन एक जैसा है। आयरलैंड में भी इंतखाब खुफिया बैलेट से होता है। अदालत ने अटॉर्नी जनरल की बार काउंसिल्स के दलाइल ना सुनने की इस्तदा मुस्तरद कर दी।
سینٹ انتخابات اوپن بیلٹ کے ذریعے کرانے سے متعلق صدارتی ریفرنس پر چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ نے سماعت کی۔ دوران سماعت اٹارنی جنرل نے دلائل میں آئرلینڈ کے آئین کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ آئرلینڈ میں ایوان زیری میں ووٹنگ کا خفیہ ہونا لازمی ہے۔ ہم یہاں ایوان بالا کی بات کر رہے ہیں۔ یہ درست ہے کہ ووٹر کا حق اوپن بیلٹ نہیں ہو سکتا۔ آئین شہریوں کے ووٹ کے تقدس کا ضامن ہے۔ رضا ربانی نے دلائل دیے کہ جن آئرش انتخابات کا حوالہ دیا گیا وہاں خفیہ ووٹنگ کا مکمل تقدس برقرار ہے۔ ایوان بالا یا زیریں کا مسئلہ نہیں، ووٹ کے خفیہ ہونے کا معاملہ ہے۔ متناسب نمائندگی کا مطلب یہ نہیں کہ اسمبلی کی اکثریت سینٹ میں بھی ملے۔ متناسب نمائندگی نظام کے تحت سیٹوں کی تعداد میں کمی بیشی ہو سکتی ہے۔ رضا ربانی کا کہنا تھا کہ پیسے لینے والا ووٹنگ سے پہلے کرپشن کر چکا ہوتا ہے۔ یہاں ووٹوں کی خرید و فروخت ہوگی، قانون اپنا رستہ بنائے گا۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ اگر معاہدہ ہو کہ آدھی رقم ووٹ ڈالنے کے بعد ملے گی تو پھر کیا ہوگا؟ ووٹ ڈالنا ثابت ہوگا تو ہی معلوم ہوگا رقم الیکشن کے لیے دی گئی۔ چیف جسٹس گلزار احمد نے ریمارکس دیے کہ قانون مکمل طور پر معصوم اور اندھا ہوتا ہے۔ قانون پر بدنیتی سے عمل ہو تو مسائل جنم لیتے ہیں۔ عام شہریوں کے لیے ووٹ کا خفیہ رہنا ضروری ہے۔ قانون میں جو درج ہے، پیپلز پارٹی کے وکیل رضا ربانی نے کہا کہ کرپشن ووٹنگ سے پہلے ہوتی ہے۔ سپریم کورٹ میں رضا ربانی، فاروق ایچ نائک، بیرسٹر ظفر اللہ، پاکستان پاک۔ حلقہ N75 ڈسکا کے ضمنی الیکشن میں ریٹرننگ آفیسر نے بدنظمی کی تفصیلات الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے رکھ دی ہیں۔ 14 پولنگ اسٹیشن پر مبینہ دھاندلی کا خدشہ ظاہر کر دیا اور دھاندلی کے خدشے کے پیش نظر دوبارہ پولنگ کرائے جانے کے حوالے سے بھی بات کی ہے۔ الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے N75 ڈسکا کے ضمنی الیکشن میں نتائج غائب ہونے کے معاملے کی سماعت کی۔ حلقے کے RO الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ ریٹرننگ آفیسر نے الیکشن کمیشن کو بتایا کہ حلقے میں 360 پولنگ اسٹیشن تھے اور 1:45 بجے تک 305 پولنگ اسٹیشن کے نتائج آ گئے۔ 337 پولنگ اسٹیشن کا اندراج 3:30 بجے تک ہو چکا تھا۔ 20 پولنگ اسٹیشن کے نتائج میں تاخیر پر ان سے رابطے کی کوشش کی گئی۔ 19 پریزائڈنگ آفیسر سے رابطہ نہیں ہو رہا تھا، صرف ایک کو بیل جا رہی تھی۔ RO نے بتایا کہ پولنگ اسٹیشن کا تقریباً 40 کلومیٹر کا فاصلہ تھا۔ 3 پولنگ اسٹیشن کا نتیجہ پاس تھا لیکن ہم اندراج نہیں کر پا رہے تھے کیونکہ باہر ہجوم تھا۔ RO نے بتایا کہ باقی نتائج ہمیں واٹس ایپ پر موصول ہوئے تھے۔ امیدواروں کا دعویٰ تھا کہ ان کے پاس واٹس ایپ پر نتائج آ گئے ہیں۔ ہم نے ان سے کہا کہ وہ نتائج ہمیں دیں جو انہوں نے ہمیں فراہم کیے۔ 19 پولنگ اسٹیشن سے ڈیٹا ملنے کے بعد ہم نے امیدواروں کے دیے نتائج سے میچ کیا۔ الیکشن مواد ہماری کسٹڈی میں ہی ہے۔ RO کا کہنا تھا کہ فائرنگ کے بعد ووٹر ٹرن آؤٹ کچھ کم ہوا۔ پولنگ اسٹیشن کے اندر فائرنگ نہیں ہوئی۔ پریزائڈنگ افسران سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ دھند تھی یا گاڑی خراب ہو گئی۔ صاف موسم میں 1.5-2 گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ ہم نے پریزائڈنگ افسران کو بیان لینے بلایا تھا۔ اس موقع پر نون لیگ کے وکلاء نے الیکشن ڈے پر بدنظمی کی ویڈیو چلائی۔ بعد ازاں الیکشن کمیشن نے کیس کی سماعت جمعرات تک ملتوی کر دی۔ جانب مسلم لیگ نون نے حلقہ N75 میں دوبارہ الیکشن کا مطالبہ کر دیا ہے۔ کہا ہے کہ حکومت پنجاب یہ بتانے میں ناکام رہی کہ 20 پریزائڈنگ آفیسرز کہاں گئے۔ خواجہ سعد رفیق نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ N75 میں دھاندلی نہیں، دھاندلا کیا گیا۔ سرکاری فنڈز استعمال ہوئے، فائرنگ کر کے ووٹرز میں خوف و ہراس پیدا کیا گیا۔ حکومت آدھی ووٹ چور ہے۔ آپ نے وہ سکواڈز دیکھے ہوں گے، موٹر سائیکلسٹ جو گولیاں چلا رہے تھے جگہ جگہ پہ تاکہ لوگ ووٹ دینے کے لیے گھروں سے نہ نکلیں، اور یہی وجہ ہے کہ ٹرن آؤٹ 30 سے 35% کے درمیان ہے۔ اور اگر آپ باقی ضمنی الیکشن دیکھیں، وہ نوشہرہ کا ہو یا وزیر آباد کا، تو آپ کو ٹرن آؤٹ ڈفرینٹ ملے گا۔ یہ وہ کانسٹیچوئنسی ہے جہاں 40,000 پلس کی لیڈ تھی PMLN کی، اور یہ سارا پلان تھا۔ انہوں نے جو سرکاری امیدوار تھے ان کے گھر کے ارد گرد کے جو پولنگ اسٹیشن تھے انہیں کو مارک کیا ہوا تھا، جو پھر 20 کے قریب ایسے پولنگ اسٹیشن تھے جن کے ریکارڈ کو غائب کیا گیا، اور پولیس نے اور سول ایجنسیز نے ان کو اپنی تحویل میں لیا اور ان کو نامعلوم مقام پہ لے جا کے اپنی مرضی کے نتائج تیار کیے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ پوری کانسٹیچوئنسی میں 30 سے 35% رزلٹس ہیں، اور جو دھند کی وجہ سے غائب ہو گئے تھے اندھا دھند دھاندلی کرنے کے لیے، وہاں پہ 85 سے 90% رزلٹس جو ہیں وہ سامنے آئے۔ تو PMLN یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ NA75 میں ری الیکشن کرایا جائے، دوبارہ پول کروایا جائے اور ان انتخابی نتائج کو وائڈ قرار دیا جائے، کیونکہ پورے حلقے میں غنڈہ گردی کی گئی ہے، کہیں گولیاں چل رہی ہیں،
कहीं पुलिस गर्दी हो रही है, कहीं वोटर्स को डंडे मार के वीडियोस मौजूद हैं, अंदर भी पेश की गई हैं, उनको डंडे मारे जा रहे हैं वोटर्स को। मुझे बताइए वोटर्स डंडे क्यों खाएं? इकबाल कहते हैं कि वोट चुराना कत्ल से भी बड़ा जुर्म और आइन से गद्दारी है। उम्मीद है इलेक्शन कमीशन डस्का इलेक्शन को टेस्ट केस बनाते हुए मुलविस एहलकारों को निशाने इबरत बना देगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए लीगी रहनुमा ने कहा कि डस्का में जिस भौंडे तरीके से इलेक्शन चुराने की कोशिश की गई, इस तरह तो युगांडा और अफ्रीका में मिलिट्री डिक्टेटर्स भी नहीं करते। स्पोर्ट सिटी मंसूबे के लिए मैं अदालत में पेश हुआ हूँ और हमें आइंदा पेशी मिल गई है। ये वो तमाम इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं जिनका मकसद अपोजिशन के रहनुमाओं और नुमाइंदों को तज़हीक, किरदार कुशी और इंतकाम का निशाना बनाना है। इन झूठे वज़ीराबाद और डस्का में इलेक्शन चुराने की कोशिश की गई है। इस तरह तो आज युगांडा और जिम्बाब्वे में भी अफ्रीका के डिक्टेटर भी इस तरह पुलिस को इस्तेमाल करने की जुर्रत नहीं कर सकते। मैं समझता हूँ ये वाकया एक चैलेंज है हर पाकिस्तानी के लिए जो वोट की हुर्मत और इज्जत को बचाना चाहता है। डस्का का इलेक्शन चैलेंज है इलेक्शन कमीशन के लिए, चूंकि उसकी अथॉरिटी को चैलेंज किया गया है और इलेक्शन कमीशन ने आइंदा आम इंतखाबात करवाने की जिम्मेदारी भी अदा करनी है। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वाक़े की मुकम्मल छानबीन करके जो सरकारी एहलकार इसमें मुलव्वस पाए जाएंगे उन्हें इबरत का निशान बनाया जाएगा, ताकि आइंदा कोई सरकारी एहलकार, कोई पुलिस का मुलाजिम, कोई सिविल इंतजामिया का मुलाजिम या कोई किसी कौमी इदारे का मुलाजिम ये सोचते हुए भी 100 दफा कांपे। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि हुकूमत खुद इलेक्शन चोरी करने में मुलविस है। हुकूमत धौंस जमा रही है, साजिश बेनकाब हुई, अब ये लोग मुंह छुपाते फिर रहे हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि पार्लियामान मफलूज हो चुकी है। अदालतों में 10 वफाकी वज़रा और 3 साबिक वज़रा आज़म के केसेस हैं। यहाँ अदल का निज़ाम भी मजाक बन चुका है। एहतसाब का इदारा करप्शन में मुलविस है। डस्का में हुआ इलेक्शन के दौरान अभी तक न चीफ सेक्रेटरी साहब मिल रहे हैं, न आईजी साहब मिल रहे हैं, न डीआईजी मिल रहा है। पुलिस पुलिस स्टेशन अंदर घुस के वोटरों को मार रही है। जो प्रिजाइडिंग अफसर हैं इलेक्शन कमीशन के वो अगवा हो रहे हैं और फिर भी कहा जाता है कि जी इलेक्शन जो है उनकी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा जी कि 20 में रीपोलिंग करा लें। बात रीपोलिंग की नहीं है, बात इस हुकूमत की है जो हर किस्म की दोस्त धांधली करने पे तैयार है। आज इटाडे में खड़े हुए प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर, आज कोई जवाब देने वाला है इस मुल्क में? जिस हुकूमत के अपने वजीर ये कहें जी हमारे साथ इलेक्शन में धांधली हो गई है, जिस सूबे का वज़ीर-ए-आला एमपीए में पैसे बांट रहा हो, जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर खुद जाके सेनेट के मुदाखलत कर रहा हो, वहाँ पर किसकी बात आप सुनेंगे, किसकी बात पे आप यकीन करेंगे? ये बदनसीबी है मुल्क की कि जिस हालत में हमने इसको कर दी है। आज 1 महीने से ज़्यादा हो गया जो इस्लामाबाद में अदालतों का बाइकआउट है, इसके हल की ज़रूरत है। जो वकला थे उनके चेंबर्स की जगह मुहैया होनी चाहिए, लेकिन जो ज्यादती जज साहिबान के साथ चीफ जस्टिस के साथ की गई उसका भी कोई दिफा नहीं कर सकता। जानिब तहरीक इंसाफ के रहनुमा फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि हलीम आदिल शेख के साथ नाम नेहाद सेकुलर जमात पीपल्स पार्टी नारवा सलूक कर रही है। कौम सब कुछ देख रही है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सूबाई वज़ीर ने कहा कि आप जीते तो रास लैला,
पीटीआई जीते तो कैरेक्टर ढीला, आप जीते तो तालियां, पीटीआई जीते तो गालियां, ये समझ से बालातर हैं। सिंध असम्बली के अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख साहब के साथ जो जुल्म, जबर और इस्तेसाल और ज़्यादती जेल और हवालात के अंदर नाम नहाद सेकुलर पार्टी और नाम नहाद सेकुलर लीडरशिप और नाम नहाद कानून और इंसाफ की अलमबरदार पीपल्स पार्टी की हुकूमत के तहत जो कुछ हो रहा है उसकी कुछ आपके सामने बातें रखनी हैं। और दूसरा, मौजूदा जो अभी ज़िमनी इलेक्शन हालिया हुए उसमें डस्का का, वज़ीराबाद का इलेक्शन और फिर उसके बाद जनाब बेगम सफदर रवान साहिबा का वावेला और फिर उसके बाद इमरान खान साहब का छक्का कि जो उन्होंने कल 20 पोलिंग स्टेशनों पे दोबारा री इलेक्शन कराने के हवाले से ऐलान किया। इन दो इशूज़ पे मैं आपके सामने बात करूंगा। सबसे पहले तो हलीम आदिल शेख साहब के हवाले से मैं पूरी पंजाब असम्बली की नुमाइंदगी करते हुए, पंजाब की नुमाइंदगी करते हुए, पाकिस्तान की आवाम की नुमाइंदगी करते हुए और पीटीआई की नुमाइंदगी करते हुए इंतहाई मजम्मत करूँगा कि वो शख्स के जो ग्रेजुएट भी है, जो मेंबर सूबाई असम्बली भी है, जो अपोजिशन लीडर भी है, जिसका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि उसको बी क्लास दी जाए, उसको जेल के अंदर इज़्ज़त एहतराम के साथ रखा जाए, उसके साथ जागीरदारों और वडेरों की पार्टी पीपल्स पार्टी और जरदारी लीग, उसकी हुकूमत और आले जरदारी जिस अंदाज से जुल्म और जबर और इस्तेसाल कर रहे हैं पिछले 4-5-6 दिन से पूरी पाकिस्तानी कौम देख रही है। हवालात के अंदर उसके ऊपर सांप छोड़ना, फिर उसके बाद जेल के अंदर जब उनको ले जाया गया तो प्री प्लान 50-60 लियारी गैंग वॉर के गुंडों और मस्टंडों के ज़रिए से उनके ऊपर हमला किया गया, उन्हें मारा पीटा गया। मैं इसकी पुरजोर मजम्मत करता हूँ और इस एक वाक़े के ज़रिए से पूरी पाकिस्तानी कौम को फ़र्क महसूस हो गया इमरान खान साहब की हुकूमत, उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत के कोट लखपत जेल और अडयाला जेल, और दूसरी तरफ जनाब जरदारी लीग, वडेरों की और जागीरदारों की पीपल्स पार्टी और जरदारी लीग का जनाब एटीट्यूड और बिलावल जरदारी का और आसफ जरदारी का चेहरा। मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक अवान ने डस्का इंतखाब के रिटर्निंग ऑफिसर को मुस्लिम लीग नून का एक प्यादा करार दे दिया। इल्ज़ाम आयद किया कि आरओ ने मुस्लिम लीग नून के लिए इंतखाब को मुतनाज़ा बनाकर साजिश तैयार की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फिरदौस आशिक अवान ने जहांगीर तरीन को पीटीआई का असासा गर्दानते हुए कहा कि उन्होंने हमेशा जमात का साथ दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा है कि कानूनी तौर पर इलेक्शन कमीशन रिजल्ट रोकने का मजाज नहीं। मुस्लिम लीग नून को जिन पोलिंग स्टेशंस पर एतराज है तो वहां दोबारा इलेक्शन करा ले। मुस्लिम लीग नून बार बार अपना मौकिफ तब्दील कर रही है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन आजाद इदारा है, हम उसका एहतराम करते हैं, हमें इलेक्शन इस्लाहात की तरफ जाना होगा। वज़ीर आज़म साहब ने ये कह दिया कि आपने जो एप्लीकेशन दी है PMLN ने 20 हल्कों पोलिंग स्टेशन के ऊपर वोटिंग की, उसके ऊपर अली अपनी जो एप्लीकेशन है वो विड्रॉ कर लें और इसको रजिस्ट ना करें। मैं आपको बता दूं कि कानूनी तौर के ऊपर इलेक्शन कमीशन जब एक दफ़ा सारा रिजल्ट कंपाइल हो जाए उसको मजाज नहीं है रोकने का। हमें कानूनी तौर के ऊपर कोई मजबूरी नहीं है कि हम इसके ऊपर अपनी रिट पे स्टैंड ना करें कि इलेक्शन कमीशन ये नतीजा फौरन जो है वो जारी करे। लेकिन चूंकि प्राइम मिनिस्टर साहब का, इमरान खान का हमेशा ये बात रही है कि वो इंतखाबात को एक बिल्कुल शफाफ बनाने के लिए उन्होंने हमेशा किया है। जब वो क्रिकेट में थे तो वो शख्सियत थे जो क्रिकेट में न्यूट्रल अंपायर लेके आया था, और इसी जो उनकी सोच है उसको आगे बढ़ाते हुए वो इलेक्शंस को बिल्कुल गैर जानबदार और ट्रांसपेरेंट शफाफ बनाना चाहते हैं। हमने सेनेट के इलेक्शन को शफाफ बनाने की कोशिश की। उसी असूल के मद्देनज़र हमने ये कहा कि PMLN को एतराज़ है 20 या 22 पोलिंग स्टेशन के ऊपर, आप वहाँ पे इलेक्शन करवा लें। आज वहाँ पर PMLN ने फिर अपना मौक़िफ़ एक दफ़ा बदल लिया। पीटीआई रहनुमा उस्मान डार का कहना था कि नून लीग ने हमेशा की तरह अपना बयानिया तब्दील किया। डस्का के अजीम लोगों ने तहरीक इंसाफ को वोट दिया। तमाम नतायज ये लोग तस्लीम कर चुके थे। 337 पोलिंग स्टेशन पर पहले नून लीग को कोई एतराज नहीं था। आज इलेक्शन कमीशन में इन लोगों ने बड़ा यू टर्न ले लिया। डस्का के लोगों के फैसले का दिफा करेंगे। पहले ये 337 पोलिंग स्टेशन तक नून लीग को कोई एतराज नहीं था। नून लीग के कैंडिडेट्स को कोई एतराज नहीं था। SN इकबाल साहब RO ऑफिस में बैठे थे, मियां जलील लतीफ साहब बैठे थे, इनके दीगर
قائدین بیٹھے تھے, MNAs بیٹھے تھے, 337 پولنگ سٹیشنز تک بالکل الیکشن ٹھیک چل رہا تھا. وہ تمام نتائج PMLN ایکسپٹ کر چکی تھی. 23 پولنگ سٹیشنز کی یہ لوگ بات کر رہے تھے. آج الیکشن کمیشن آف پاکستان میں انہوں نے بڑا یو ٹرن لیا اور پورا الیکشن کے اوپر سوالات اٹھا دیے ہیں. میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ اگر آج آپ اس بات کا مطالبہ کر رہے ہیں NA 75 میں سارا الیکشن دوبارہ ہونا چاہیے, تو الیکشن کی رات RO آفس میں 337 پولنگ سٹیشن کا رزلٹ مانتے ہوئے انہوں نے رات کے 3:30 بجے, صبح تقریباً 3:30 بجے الیکشن کمیشن کو وہاں سے ڈائریکٹ RO آفس سے اپلیکیشن بھیجی کہ ہمیں اعتراض ہے 23 پولنگ سٹیشنز پہ, اور اسپیشلی جو 20 پولنگ سٹیشنز ہیں جس کا نتیجہ لیٹ آیا. آج انہوں نے ٹوٹل اپنا بیانیہ چینج کیا اور انہیں نظر آ رہا ہے کہ سارے سرویز ان کے کیسے آ رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں سینٹ انتخابات میں پنجاب میں تحریک انصاف کے امیدواروں کو کامیاب کرایا جائے گا. امیدواروں اور گروپس کے مابین بہترین کوارڈینیشن یقینی بنائیں گے. سینٹ الیکشن میں کامیابی کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب متحرک ہو گئے. وزیر اعلیٰ سے اعجاز چودھری, بیرسٹر علی ظفر, ڈاکٹر زرخا تیمور, اون عباس اور مسلم لیگ قاف کے کامل علی آغا نے سینٹ انتخابات کے حوالے سے مشاورت کی. سیف اللہ خان نیازی ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوئے. عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ سینٹ الیکشن میں حکومتی اتحاد کے امیدوار کامیاب ہوں گے. اپوزیشن صرف شور مچانا جانتی ہے, عوام کی خدمت کرنا ان کے پاس سے بھی نہیں گزرا. امیر جماعت اسلامی پاکستان سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں کہ پاکستان میں 600 خاندانوں نے ملک کے تمام وسائل پر قبضہ کر کے عوام کو بنیادی ضروریات سے محروم کر رکھا ہے. سینیٹر سراج الحق نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ پاکستان میں سونے کے ذخائر, بہترین آبپاشی نظام کے باوجود بھی عوام روٹی کے لقمے کے لیے ترس رہے ہیں. ملک قدرتی ذخائر کی دولت سے مالا مال ہے. تعلیم کے بجٹ میں اضافے کے بجائے مسلسل کمی کی جا رہی ہے. طلبہ یونینز پر پابندی حکمرانوں کے آمرانہ ہتھ کنڈوں کا ثبوت ہے. امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ طلبہ یونینز کی بحالی وقت کا تقاضا اور اسٹوڈنٹس کا جمہوری حق ہے. طلبہ اسلامی روایات اور تہذیب کے فروغ کے لیے بھرپور کردار ادا کریں. طلبہ اسلامو فوبیا کلچر کا ڈٹ کر مقابلہ اور ماڈرن ٹیکنالوجی اور علوم سے بھرپور استفادہ کریں. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو خبر دیں کہ پاکستان نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں خواتین پر منظم تشدد کے خاتمے کے لیے اقدامات کیے جائیں. ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ ذمہ داروں کے احتساب کے فقدان اور متاثرین کے لیے انصاف کی عدم دستیابی کی وجہ سے بھارت نے اب بھی انسانی حقوق اور قانون کی حکمرانی کی خلاف ورزیوں کا سلسلہ برقرار رکھا ہے. بھارت اب بھی اپنے غیر قانونی زیر تسلط علاقے میں ریپ, تشدد اور کشمیری خواتین کے قتل کو ریاستی دہشت گردی کے آلے کے طور پر استعمال کر رہا ہے. ترجمان نے کہا کہ 5 اگست سن 2019 کے غیر قانونی یک طرفہ اقدامات کے بعد بھارتی فورسز کی جانب سے گھناؤنے جرائم میں مزید تیزی آئی ہے. وفاقی وزیر اعجاز احمد شاہ کہتے ہیں نوجوان نسل میں منشیات کے نقصانات سے متعلق آگاہی ضروری ہے. آئندہ نسلوں کے لیے منشیات سے پاک اور محفوظ معاشرے کی تشکیل کو ہر صورت یقینی بنانا ہوگا. ریجنل ڈائریکٹوریٹ اینٹی نارکوٹکس کنٹرول ANF راولپنڈی اور ری ہیبلیٹیشن سینٹر کے دورے کے موقع پر وفاقی وزیر نے کہا کہ منشیات کے شکار افراد کی بحالی کے لیے سہولیات مزید بہتر کی جائیں. منشیات کے شکار افراد کی پروفیشنل ٹریننگ بھی کروائی جائے. وفاقی وزیر نے کہا کہ منشیات کے شکار افراد کی بحالی کے لیے حکومت ہر ممکن تعاون کرے گی. اس بات کا دھیان رکھا جائے کہ تندرست ہونے والے افراد دوبارہ اس لعنت میں گرفتار نہ ہوں. صحت یاب ہونے کے بعد بھی ان کا باقاعدہ چیک اپ جاری رہنا چاہیے. لائف میپ ڈیولپر کمپنی کے ریجنل ہیڈ پنجاب زاہد محمود کہتے ہیں کہ کمپنی کے متعدد منصوبے پاکستان کے مختلف شہروں میں جاری ہیں. کمپنی پراپرٹی, ایمیزون اور اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کرتی ہے. میرا نام زاہد محمود ہے اور میں لاہور سے بلانگ کرتا ہوں اور کمپنی میں لائف میپ ڈیولپر میں ایز اے ریجنل ہیڈ پنجاب کام کر رہا ہوں. کمپنی لاہور سے بلانگ کرتی ہے اور کمپنی کے ماشاءاللہ اپنے خود کے پروجیکٹ ہیں. پراپرٹی کا ہے, ایمیزون کا ہے, اسٹاک ایکسچینج کا ہے, ٹھیک ہے. اور ماشاءاللہ کمپنی پورے پاکستان میں فزیکل ورتھ رکھتی ہے
اور بہت ہی ایک ریئل پروجیکٹ ہے اور لوگ اس میں ماشاءاللہ بہت زیادہ پیسہ ارن بھی کر رہے ہیں اور بہت زیادہ ماشاءاللہ لوگوں کی جو ایک کمیونٹی ہے ماشاءاللہ اس کو لائک بھی کر رہی ہے اور اس پہ ماشاءاللہ لوگ اپنی انویسٹمنٹ بھی کر رہے ہیں. بیسیکلی ہماری کمپنی جو پروڈکشن کمپنی کے پوائنٹ ہیں وہ امیزون ہے اور بیسیکلی جو کمپنی کے سی ای او ہیں رحیل عباس صاحب, سب سے پہلے میں ان کا ایک تھینکس کہوں گا کہ ان لوگوں نے ایک پاکستان میں ایک ریئل اپرچونٹی لے کے آئے ہیں اور لوگوں کو ماشاءاللہ روزگار بھی اس میں مہیا کر رہے ہیں اور ان میں ماشاءاللہ لوگ ایک کمیونٹی کے ساتھ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور وہ فزیکل ہر پراپرٹیز ہو گئی, اسٹاک ایکسچینج ہو گیا, ریئل اسٹیٹ, ہر چیز کو وہ ایک فزیکل ورتھ رکھ کے ماشاءاللہ پاکستان میں لے کے آئے ہیں اور پاکستان میں پہلی دفعہ ایسی کمپنی آئی ہے یعنی کہ ہمارا انویسٹر سب سے زیادہ سیکیور ہے. جو رحیل عباس صاحب ہیں وہ سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا انویسٹر کتنا سیکیور ہے کتنا نہیں ہے. اس کے علاوہ ہم اگر بات کر لیں ماشاءاللہ آل آف دی پاکستان, ماشاءاللہ کراچی میں بھی آفیسز ہیں, لاہور میں بھی آفیسز ہیں, اسلام آباد میں آفیسز ہیں, ان قریب پشاور میں بھی ماشاءاللہ آفس بننے جا رہا ہے اور ماشاءاللہ پشاور میں بھی ہمارے پروجیکٹ سٹارٹ ہو رہے ہیں. اسلام آباد میں بحریہ فیز 8 میں ماشاءاللہ ہمارا پروجیکٹ سٹارٹ ہونے والا ہے اور پشاور میں ڈی ایچ اے میں ہمارا جو اپارٹمنٹس کا کام ہے وہ سٹارٹ ہونے والا ہے. میرا نام زاہد محمود ہے اور میں پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر ہے کہ پاکستان میں سیاحت کے فروغ کے لیے ٹورسٹ سفاری ٹرین کا آغاز کر دیا گیا ہے. یہ ٹرین سیاحوں کو لے کر پہاڑوں کے دامن میں واقع اٹک خورد کے مقام پر پہنچی. مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا گیا. دیکھتے ہیں حافظ خلیل احمد کی یہ رپورٹ. وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق پاکستان ریلوے نے سیاحت کے فروغ کے لیے ٹورسٹ سفاری ٹرین کا آغاز کر دیا ہے. راولپنڈی سے سیاحوں کے لیے چلائی جانے والی یہ اسپیشل ٹرین گولڑا اور حسن ابدال کے تاریخی اور سیاحتی مقامات سے ہوتے ہوئے اپنے آخری سٹاپ اٹک خورد پہنچی. سفاری ٹرین میں چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور ریلوے کے وفاقی وزیر اعظم خان ہوتی بھی سیاحوں کے ہمراہ تھے. آج بڑا خوشی کا دن ہے ہمارے لیے کیونکہ کافی محنت کے بعد ہم کامیاب ہوئے کہ ہم اٹک کے لیے ایک سفاری ٹرین چلا سکیں. آپ اٹک کی خوبصورت سینز بھی دیکھیں, یہاں پہ کھائیں, بوٹنگ پوائنٹس ہیں, ہم ہارس رائڈز دے رہے ہیں, بگی رائڈز دے رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اٹک کا تاریخی قلعہ بھی دیکھیں. تو کمپلیٹ پیکج ہے پورے دن کا. اس وجہ سے ہم چاہ رہے ہیں کہ ایک بڑا پلان کریں جس کے اندر ہم ڈفرینٹ اسپاٹس رکھیں. لوگ ایک گو میں وہ ساری چیزیں صبح سے شام تک, اگر ایک جیسے سفاری ٹرین چلانے کا منصوبہ ہے تو وہ صبح آتے ہیں اور شام تک ہم وہ سارے پوائنٹس ہیں وہ کور کرائیں. قدرتی حسن سے مالا مال ضلع اٹک اپنی مثال آپ ہے. بہتے دریا, ندی نالے, سنگلاخ پہاڑ اور پہاڑوں کے دامن میں ریلوے اسٹیشن اٹک خورد انتہائی دلکش نظارہ پیش کرتا ہے. 1884 میں تعمیر ہونے والا یہ ریلوے اسٹیشن سلطنت برطانیہ فن تعمیر کا شاندار نمونہ ہے جس کا حسن دیکھنے والوں کو اپنے جادوائی سحر میں جکڑ لیتا ہے. اور ہم لوگ پوری فیملی یہاں پر آئی ہے یہ ساری ٹرپ کو انجوائے کرنے کے لیے, جس میں سب لوگ بچے بھی اور بڑے بھی بہت ایکسائٹیڈ ہیں. بہت اچھا ہمیں بھی محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان ریلوے اپنے ملک کے لیے ایک اچھا پیغام بھی لے کے آ رہا ہے, ملک کی ثقافت کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. انتہائی خوبصورت ماحول ہے. آپ جیسے دیکھ سکتے ہیں ہمارے پیچھے پہاڑ ہیں, کھلی فضا ہے, کھلا آسمان ہے اور یہاں پہ ریلوے اسٹیشن جو ہے وہ پرانے زمانے کا بنا ہوا ہے. یہاں پہ سب سے یونیک بات یہ ہے کہ ہمیں یہ بہت یونیک لگا یہ ریلوے اسٹیشن. ایک بہت خوبصورت مقامات ہے یہاں پہ. سیاح اٹک خورد پہ ہم کھڑے ہیں اور ایک بہت اچھا سیاحی تفریح مقام ہے یہ. لیکن اٹ واز ویری تھرلنگ, بچوں نے بہت انجوائے کیا, ٹوٹل سرپرائز تھا, ہم نے بہت انجوائے کیا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ حافظ خلیل احمد, ٹی وی ٹوڈے اٹک. ناظرین نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے بھی دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے کیونکہ خبر سب سے پہلے.